हुकूमत ने पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफा कर दिया। पेट्रोल ₹1.09 फी लीटर महंगा कर दिया गया। पेट्रोल की नई कीमत ₹336.15 फी लीटर मुकर्रर। डीजल की कीमत में ₹2.42 फी लीटर इजाफा। डीजल की नई कीमत ₹393.04 फी लीटर हो गई। औखरा की जानिब से पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों का नोटिफिकेशन जारी। जो हमारी तफ्तीश है उसमें बड़ी चीज़ें क्लियर हो गई हैं कि वो ख़ातून ने ख़ुद ये चीज़ प्लान की और उसके बाद उसने अपने बच्चों को जहर दिया और साथ में उसका प्लान ये भी था कि वो अपने शौहर को भी ये जहर दे, क्योंकि ये चीज़ें हमें तफ्तीश से इस तरह की बातें क्लियर हुई हैं कि जब ये जो शौहर है ये तकरीबन 6 बजे के करीब 6:15 के करीब ये निकला है ग्रोसरी करने के लिए और ये जब वापस आया है कि 7:45 बजे के करीब, तो उस खातून ने इसको आइसक्रीम खिलाने की कोशिश की है, जो कि हमें CCTV फुटेज से भी क्लियर हो रही है ये चीज़। तो उस हवाले से उसका प्लान शायद ये था, क्योंकि ज़ाहिर बात है अब वो खातून इस दुनिया में नहीं है वरना उसे तफ्तीश की जाती, तो उसका प्लान ये था कि तमाम लोग जो हैं उनको मार दिया जाए। वलेंशिया टाउन में खातून और 3 बच्चों के कत्ल का ड्रॉप सीन। DIG इन्वेस्टिगेशन। ज़िशान रसा की प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा बच्चों के कत्ल में माही मरकजी मुल्जिमा निकले। पुलिस ने केमिकल शॉप मालिक और राइटर समेत मज़ीद 2 मुल्जिमान को गिरफ्तार कर लिया। खातून अपने खावन और बच्चों के हमरा अमेरिका से लाहौर आई थी। खातून ने ऑनलाइन केमिकल मंगवाया, बच्चों को जहरीली आइसक्रीम खिलाई और बारिशा खुद भी वहीं आइसक्रीम खाई। फोरेंसिक रिपोर्ट्स और तफ्तीश के मुताबिक बच्चों की हलाकत में खातून मुलविस है। 29 जुलाई की रात ने खानदान पर क़यामत ढा दी। बागबानपुरा के इलाके कोटले पीर अब्दुर्रहमान में 3 मंजिला मकान जमीन बोस हो गया। सानेहा में एक ही खानदान के 11 अफराद लुकमया चल, जबकि 6 अफराद जख्मी हो गए। घर में रात 10:30 बजे के करीब सालगिरह की तकरीब जारी थी कि अचानक 3 मंजिला इमारत जमीन बोस हो गई, जिसके मलबे तले दबे 17 अफराद। मरने वालों को नमाज जनाजा के बाद मुकामी कब्रिस्तान में सुपुर्द खाक कर दिया गया। दिलखराज सानहे पर इलाके में सोग की फजा, हर आंख अश्कबार। मियां अस्पताल 6 और सर्विस अस्पताल में 2 अफराद मुर्दा हालत में लाए गए। छत गिरने का सानहा। अस्पताल इंतजामिया के मुताबिक जामक होने वाले बच्चों में 6 साला नीलम, 8 साला हमाद और 10 साला हुसैन शामिल थे। सर्विसेज अस्पताल लाए गए 5 अफराद में से 3 जख्मियों को तिब्बी इमदाद के बाद डिस्चार्ज कर दिया गया। लाशें मियां अस्पताल मुर्दा खाने मुंतकिल कर दी गई। मकान की छत गिरने के बाद जारी रेस्क्यू ऑपरेशन मुकम्मल। रेस्क्यू हुकाम के मुताबिक इमदादी कार्रवाई के दौरान भारी मशीनरी और जदीद सर्च आलात की मदद से मलबा हटाया गया ताकि किसी मुमकिन मुतासर शख्स को बरवक्त निकाला जा सके। जिला इंतजामिया और रेस्क्यू 1122 की मुश्तरका कार्रवाई में मुतासरा मकान का मलबा भारी मशीनरी और टेक्निकल टीमों की मदद से हटाया गया। रेस्क्यू ऑपरेशन में 70 रेस्क्यूयर्स ने तमाम तरलात और गाड़ियों के साथ हिस्सा लिया। तंग गलियों और दुश्वार रास्तों के बायस ऑपरेशन में मुश्किलात का सामना रहा। सिविल डिफेंस, सरकार, महकमा सेहत की टीम और सुतरा पंजाब के कारकुन भी मौजूद रहे। छत गिरने से मौत पर वज़ीर-ए-आला पंजाब मरीम नवाज के सहारे अफसोस। वज़ीर-ए-आला ने कीमती इंसानी जानों के ज़िया पर सोगवार खानदान से दिली हमदर्दी और तासियत का इजहार किया। वज़ीर-ए-आला ने मुतल्लिका हुकाम को ज़ख्मियों को बेहतरीन तिब्बी सहूलियात की फ़राहमी यकीनी बनाने की हिदायत करते हुए मुतासरा खानदान को हर मुमकिन सरकारी मुआवनत फ़राहम करने पर भी जोर दिया। शहर में करंट लगने के मुख्तलिफ वाक़यात में 2 अफराद जान की बाजी हार गए। कोट लखपत के इलाके में करंट लगने से एक शख्स जाँ बहार। मतवफ़ी की शनाख्त नवीद के नाम से हुई कसूर का रिहायशी था। तार को रास्ते से हटाने की कोशिश के दौरान नवीद को करंट लगा। शेख जैन अस्पताल के करीब करंट लगने से खातून दम तोड़ गई। 11 kV के तार गिरने से राहगीर खातून को करंट लगा। खातून की बेटी इस हादसे में महफूज रही। फर्स्ट पाकिस्तान इकोनॉमिक समिट 2026 का दूसरा रोज विफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की शिरकत। चेयरमैन दुनिया मीडिया ग्रुप मियां आमिर महमूद की भी शिरकत। साबिक निगरान विफाकी वज़ीर डॉक्टर गौहर एजाज, यूनाइटेड बिजनेस ग्रुप के
پیٹرن چیف SM تنویر، SM بھون اور دیگر نامور کاروباری شخصیات نے شرکت کی۔ شرکاء نے ملکی معیشت، کاروباری مسائل اور ان کے حل کے امور پر تفصیلی اظہار خیال کیا۔ جو سب سے بڑا مسئلہ مجھے فیل ہوا کہ جس کو حل ہونا چاہیے وہ آپ کی حکومت کا آپ کے قریب ہونا ہے۔ اگر حکمران آپ کے مسائل کو آپ کے درمیان رہ کر سمجھ رہے ہوں گے تو وہ اس کو حل کریں گے۔ تو ہماری ایوریج پاپولیشن جو ایک پروونس میں بنے گی وہ 60 ملین ہے۔ پنجاب اکیلا 13 کروڑ ہے۔ 2,50,00,000 بچے وہ ہیں ہمارے جو اسکول نہیں جا رہے۔ 40% ہمارے بچے ایسے ہیں جن کی سٹنٹنگ گروتھ ہو رہی ہے، جن کو کھانا نہیں مل رہا۔ بزنس کمیونٹی کے مسائل کے حل کے لیے حکومتی قربت ناگزیر۔ چیئرمین دنیا میڈیا گروپ میاں عامر محمود کا سبمٹ سے خطاب، کہا سب سے بڑا مسئلہ حکومت کا بزنس مین کے قریب نہ ہونا ہے۔ اگر حکمران درمیان میں رہ کر مسائل سنیں گے تو ہی حل ہوں گے۔ ملک کی آبادی تیزی سے بڑھ رہی ہے۔ اکیلے پنجاب کی آبادی 13 کروڑ ہو چکی ہے۔ 2.5 کروڑ بچے اسکول سے باہر ہیں، جبکہ 40% بچوں کو 2 وقت کا کھانا بھی نہیں مل رہا۔ حکومت پنجاب نے متعدد افسران کے تقرر تبادلے کر دیے۔ شہریار عارف لاہور ویسٹ مینجمنٹ کمپنی کے چیف ایگزیکٹو آفیسر تعینات۔ PAS آفیسر احمد عثمان جاوید MD PHA لاہور مقرر۔ زاہد پرویز سے MD PHA لاہور کا چارج واپس لے لیا گیا۔ جویریہ مقبول کا تبادلہ ڈیپٹی سیکرٹری اریگریشن سے ایڈیشنل سیکرٹری ہوم ڈپارٹمنٹ تعینات۔ آمنہ رفیق پروجیکٹ ڈائریکٹر امپروونگ ورک فورس ریڈینس مقرر۔ مجاہد عباس کو سترہ پنجاب ایجنسی گجرات کا مینیجنگ ڈائریکٹر اور CEO ویسٹ مینجمنٹ کمپنی کا اضافی چارج دے دیا گیا۔ لاہور کے 2 بڑے سرکاری ہسپتالوں میں اہم انتظامی تبادلے۔ نوٹیفیکیشن کے مطابق ڈاکٹر مامون اکبر قریشی کا میاں منشی ہسپتال سے جناح ہسپتال تبادلہ۔ پرنسپل میڈیکل آفیسر کی ذمہ داریاں سونپ دی گئیں۔ سیف میٹھا ہسپتال کے MS ڈاکٹر محمد شہباز سعید کو میاں منشی ہسپتال کے MS کا اضافی چارج سونپ دیا گیا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی ہدایت پر سیلاب زدہ علاقوں میں امدادی سرگرمیاں جاری۔ انتظامیہ PDMA ریسکیو 1122 اور متعلقہ حکام فیلڈ متحرک۔ فیروز والا پٹھان کالونی مریدکی اور سیلاب زدہ علاقوں سے متاثرین کی محفوظ مقامات پر منتقلی۔ ریسکیو ٹیمیں امدادی کارروائیوں میں مصروف۔ متاثرین کو خوراک، ادویات اور ضروری سامان فراہم۔ چیئرمین CM IT شعیب مرزا کا دورہ، خوراک کی فراہمی کا جائزہ لیا۔ مونسون بارشوں کا چوتھا اسپیل 5 اگست تک جاری رہنے کی پیشگوئی۔ لاہور، راولپنڈی، گجرانوالہ، گجرات، سیالکوٹ، فیصل آباد اور ملتان میں اربن فلڈنگ کا خدشہ۔ ترجمان PDMA کے مطابق دریا راوی سمیت پنجاب کے دریاؤں میں فی الحال پانی کا بہاؤ نارمل سطح پر ہے۔ DG PDMA سیف انور جاپا کا کہنا ہے حکومت پنجاب کی جانب سے سیلاب سے متاثرہ علاقوں میں فلڈ ریلیف کیمپس قائم کر دیے۔ کابینہ کمیٹی برائے ڈیزاسٹر مینجمنٹ کا خصوصی اجلاس صوبائی وزیر خواجہ سلمان رفیق نے صدارت کی۔ مانسون بارشوں اور ممکنہ سیلابی صورتحال سے نمٹنے کے لیے تیاریوں کا جائزہ لیا گیا۔ DG خان بہاولپور، گجرات، گجرانوالہ کے کمشنرز کی ویڈیو لنک کے ذریعے شرکت۔ خواجہ سلمان رفیق کا کہنا تھا فوری ریلیف کے لیے ریسکیو کو اربوں روپے کے جدید آلات فراہم کیے گئے ہیں۔ DG PDMA سیف انور نے کہا پری ڈیزاسٹر اور پوسٹ ڈیزاسٹر میکانزم کو مؤثر بنایا جا رہا ہے۔ ضلع انتظامیہ سے مسلسل رابطے میں ہے۔ گجرات، نارووال، قصور، شیخوپورہ، ننکارا، لودھرا اور وہاڑی، اس میں بھی آج الحمدللہ گرین بس سروس جو ہے وہ آج سے آپریشنل ہو جائے گی، فنکشنل ہو جائے گی۔ انشاءاللہ اگست کے اینڈ تک ہماری 1100 بسز پوری ہو جائیں گی پنجاب کے اندر، اور 1500 مزید آ رہی ہیں۔ لوگوں کی جو ضرورت ہے وہ پوری کریں گی۔ 20 روپے میں اتنی بڑی جو سہولت ہے، ایئر کنڈیشن بسز ہیں، وائی فائی انیبلڈ بسز ہیں، الیکٹرک بسز ہیں،
اور پھر وہاں پر آپ کو سہولت موجود ہے ریمپس کی، ویل چیئرس کی. بہت خوشی ہوتی ہے دیکھ کے. پنجاب کی مسیر سات اسلام میں گرین الیکٹرک بسز کی افتتاحی تقریب. وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا تقریب سے خطاب بولی. گجرات، نروال، قصور سمیت دیگر اسلام میں گرین بسیں پہنچ چکی ہیں. ایئر کنڈیشن گرین الیکٹرک بس میں سفر 20 روپے میں ہوگا. گرین بس سے عوام کو بہتری، معیاری اور سستی سفری سہولت میسر آئی ہے. ایئر کنڈیشن گرین الیکٹرک بسز میں وائی فائی کی سہولت بھی موجود ہے. گرین بس پنجاب کی ہر تحصیل، ہر علاقے میں چلائی جائے گی.